चलें जी, अब हम आए हैं एक जगह पे, बेटा हमें आइसक्रीम खाने, आपको पता है कभी नहीं ऐसा हो सके तो मेरा वेट काम करने दो। रहन ताज़ा दम करने के लिए मोमिना अली निकले घर से, लेकिन तमाम घर वालों को साथ लेकर सिर्फ मरियम को छोड़कर गए। मोमिना की लुक में आयशा अपना दिया हुआ ड्रेस ही दिखाती रही, उसका चेहरा काट कर, और बड़े ही मजेदार किस्म के कमेंट्स देखने को मिले कि जू जाने की ही क्या जरूरत थी, आप सब मिलजुल कर बैठ जाते। नए कपड़ों में गर्मी लगती है आयशा को, लेकिन खुले बालों में नहीं। बड़े ही हाजिर दिमागी वाले कमेंट्स हैं। का दिल गुर्दा है कि वो माइंड फ्रेश करने के लिए भी, मूड को अच्छा करने के लिए भी अगर निकलना चाहे तो वो पूरे ससुराल को लेकर ही निकलती हैं। क्या उसके ससुराल वालों को, स्पेशली आयशा को जो कहती हैं बड़ा ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है मोमिना के साथ, उस कपल की प्राइवेसी का ख्याल है या नहीं? आयशा ने आमना का नाम, आमना की माला जपने की वजह से अपने व्यूवर्स को अपने पीछे डाल लिया है कि अब वो आमना के फैन से मिलकर बताती है उन्हें कैमरे के सामने आकर, तो वो कहते हैं कि इसे आमना के नाम के दौरे पड़ गए। इस पर आयशा खुद आकर जवाब भी देती हुई नजर आती है कमेंट सेक्शन में। लेकिन सोचने की बात है, हर सवाल का जवाब है, हर तंज का जवाब है आयशा के पास, सिर्फ एक बात का जवाब नहीं है जिस पर महीनों से आवाम उनके पीछे पड़ी हुई है कि सच बोले, मरियम के साथ क्या हुआ, मरियम वापस क्यों नहीं जा रही, मरियम का घर क्यों खराब हो रहा है, क्यों टूट रहा है, तलाक की नौबत कैसे आ गई। लेकिन इस पर दोनों तरफ से खामोशी है, असल हकीकत कोई नहीं बताने को तैयार। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू टी टाइम रिव्यूज़। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं और टी टाइम रिव्यूज़ की ब्रांड न्यू एपिसोड को एंजॉय करने के लिए बैठ चुके हैं। मोमिना अली पूरे खानदान को लेकर मरियम के अलावा माइंड फ्रेश करने के लिए चले गई। मरियम को क्या माइंड फ्रेश करने की ज़रूरत नहीं थी, या वो थक चुकी हैं अब माइंड फ्रेश कर करके? और तलाक तक मरियम की शादी कैसे पहुंच गई, क्या सूरत हाल बनी मरियम के साथ, इन सब बात करने वाले हैं। आप भी बात करें, आप भी कमेंट करके बताएं आपके जहन में क्या सवाल है, क्या आप सोच रहे हैं। बात करने वाले हैं, डिस्कशन करने वाले हैं, आपके भरपूर साथ की ज़रूरत है। आपको क्या लगता है, अपनी राय का इजहार ज़रूर किया कीजिए, रिव्यू को पसंद किया कीजिए और लाइक का बटन ज़रूर दबाया कीजिए। और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली सब्सक्राइब द चैनल, 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाने में हेल्प कीजिए, शुक्रिया। पंजाब में ओवरऑल और पाकिस्तान में भी जितनी गर्मी पड़ रही है उससे दिमाग खुद ब खुद ऑटोमेटिकली फ्रेश हो गया, लेकिन मोमिना अली को इससे भी ज्यादा फ्रेश करने की जरूरत पड़ी और उन्हें जाने की जरूरत पड़ी जू। और देखने वालों ने काफी इसका फन भी बनाया कि क्या जरूरत थी जू जाने की, तुसी आपस में ही बह जाया करो बच्चियां नू जू खान ले। कमेंट बड़ा सोच समझ के किया गया है, इस पर अमल कर लेना चाहिए था क्योंकि गर्मी इस कदर शदीद थी। और वहां पहुंच के मोमिना खुद कह रही थी कि उनके हस्बैंड अली का मूड अच्छा नहीं रहा। और एक और कमेंट देखने को मिला, उसमें ये भी कहा गया कि हसन की फैमिली से मिलवाना चाहिए था आपको जू दिखाने के लिए। आज के रिव्यू में कमेंट्स की ही बात आप ज्यादातर सुनेंगे क्योंकि कमेंट्स बड़े मजे के आए थे इस वीडियो में और आयशा खुद पार्टिसिपेट कर रही थी, कमेंट्स का जवाब दे रही थी। मोमिना तो कहीं पे हमें जवाब देती हुई नजर नहीं आई। अलबत्ता मोमिना पूरी फैमिली को अपने साथ लेकर गई। मरियम ने जाने से इनकार कर दिया गर्मी की वजह से, जिस पर इनको इस बात का सामना करना पड़ा। लोगों ने कहा कि मरियम को क्यों छोड़ कर गए, या किसी को उसके पास रहना चाहिए था। तो देखें, अगर उनके फैमिली में एक ट्रेजेडी चल रही है तो वो उसको अपने ऊपर हावी कर ले, महीनों महीनों चलाएं, वो घर से बाहर ना निकले, ऐसा तो हो नहीं सकता। और इनकी तो व्लॉगिंग चलती ही आउटिंग से है, बाहर जाकर खाना ना खाएं तो इनका व्लॉग कंप्लीट नहीं होता, बाहर जाके शॉपिंग ना करें तो इनका व्लॉग कंप्लीट नहीं होता। तो इनकी तो दुकान इस तरह चमकी हुई है। लेकिन अगर हम प्राइवेसी की बात करें, मोमिना और अली भाई की प्राइवेसी हमें बहुत ही कम उनको एंजॉय करते हुए देखते हैं। शुरू के व्लॉग्स में मोमिना अली भाई के साथ निकलती हुई हमें नजर आती थी बच्चों के साथ, लेकिन इनको बच्चों के बगैर भी जाने देना चाहिए एज ए कपल। अगर वो अपनी फैमिली का इतना ख्याल कर रहे हैं, उनके साथ रह रहे हैं, उनको लेकर चल रहे हैं और फैमिली भी कभी कभी जाए तो अच्छा लगता है। लेकिन कपल को अलहदा एंजॉयमेंट का, अपनी प्राइवेसी एंजॉय करने का घर के अंदर भी और घर के बाहर भी टाइम मिलना चाहिए, तभी फैमिली के साथ एडजस्टमेंट लॉन्ग टर्म पर चलती है। और आयशा का एक क्लिप भी मैंने लगाया है जहाँ पर वो आइसक्रीम खाने के लिए रुके हैं और आयशा दरमियान में से जगह बनाकर एडजस्ट हुई हैं दोनों मियाँ बीवी के दरमियान। तो इस तरह की छोटी छोटी बातों का अगर हम ख्याल रखें तो जो मियाँ बीवी हैं या बहन भाई हैं, भाई भाभी हैं, वो बिल्कुल माइंड नहीं करते। और एक एम्पैथी नजर आती है कि अगर हम अपने बहन भाइयों का ख्याल रख रहे हैं, माँ बाप का ख्याल रख रहे हैं, लिहाज कर रहे हैं, तो उनको भी हमारा ख्याल है। तो ये बात बहुत अहम है और प्राइवेसी बहुत जरूरी होती है। इवन छोटी छोटी बातों का नंदे और भाभियां एक दूसरे का ख्याल रखें, एक दूसरे की प्राइवेसी का, एक दूसरे के मी टाइम का, तो जो क्लैशेज हैं वो उनकी नौबत आए ही ना। आयशा की बात की जाए तो उन पर तो ट्रोलिंग इस वजह से होती है कि वो हमेशा दो मियाँ बीवी या कपल के दरमियान में आना जरूर पसंद करती हैं, तो उनको लिहाज और थोड़ा सा ख्याल कर लेना चाहिए इन बातों का। आयशा की अपनी पहचान क्या है? आयशा को आमना के नाम से लोग आकर मिलते हैं और वो उसको कैमरा में आकर बयान भी कर देती हैं, जिस पर उनको दोबारा ट्रोलिंग का निशाना बनाया जाता है कि तुम्हें आमना के नाम के दौरे पड़ते हैं। आमना जब सामने आ जाए कैमरे के, तुम चिपकने से नहीं हटती उसके साथ।
اور ان تمام باتوں کو کمنٹس میں کلیئر کرنے کے لیے عائشہ فوراً سامنے آ جاتی ہیں اور جواب دیتی ہیں کہ میں تو سچ بولتی ہوں، ایسا ہوتا ہے، لوگ اس کو سلام دعا مجھے دیتے ہیں تو میں کیسے ان کو پیچھے کر دوں، کیسے ان کو نہ دکھاؤں یا آمنہ کا نام نہ لوں، یہ بالکل ٹھیک بات ہے، بجا ہے آمنہ کے نام سے لوگ اس کو پہچانتے ہوں گے، لیکن ایک اپنی پہچان ضرور ہونی چاہیے، انسان کی اپنے زور بازو پہ زندگی گزارنی آنی چاہیے۔ آمنہ کے نام کے دوروں کو جہاں کلیئر کرنے کے لیے کمنٹ سیکشن میں آئیں عائشہ، وہیں پر سوال داغ دیا گیا کہ تو تم مریم کے معاملے میں کیوں چپ ہو، مریم کا گھر کون توڑوا رہا ہے، تم تو نہیں کہیں وجہ۔ اس کے جواب میں بالکل خاموشی چھا گئی دوبارہ سے۔ تو جناب عائشہ جی، جو آپ اپنے آپ کو لائن کہتی ہیں، ببر شیر کہتی ہیں کہ میں ببر شیر ہوں اور آمنہ جو ہے وہ ٹائیگر ہے، تو پھر آپ لوگ اتنے خاموش کیوں ہیں، مریم کے ایشو کو کلیئر کیوں نہیں کرتے پبلک کے سامنے؟ یا تو آپ نے اس کی شادی پبلک کو نہ دکھائی ہوتی، اس کا شوہر پبلک میں نہ آیا ہوتا، ان کا چینل ہی نہ ہوتا سسرال والوں کا، ہمیں ایک بات بھی نہ پتا ہوتی، کمنٹس میں اگر یہ باتیں گردش کر رہی ہوتی تو ان پر غور نہ کیا جاتا۔ یہ تو حقیقتیں ہیں، ان سے آپ نظریں کب تک کہاں تک چرائیں گی، اس کا بھی سامنا کریں، ببر شیر بنے، سامنے آئیں، بتائیں دیکھنے والوں کو۔ دیکھنے والے جاننا چاہتے ہیں کہ مریم جب آپ کی خیریت دریافت کرنے کے لیے آپ کے پاس آ کر بیٹھی ہے، اس کا ہسبینڈ اس کو ہنسی خوشی چھوڑ کر گیا ہے اس کی ڈیمانڈ پر کہ 2 دن رہے گی، پھر ان 2 دنوں میں کیا کہانی بنی، کیا ایسی قیامت آ گئی، کون سے ظلم کے پہاڑ ٹوٹ گئے مریم پر کہ مریم نے واپسی سے انکار کر دیا؟ اور اگر یہ تمام جھوٹی باتیں ہیں، یہ تمام تماشا ہے، تو پھر آ کر کلیئر کریں، جواب دیں اس فیملی کو، اپنے آپ کو کلیئر کریں، کیوں آپ نے ہوا میں لٹکایا ہوا ہے دیکھنے والوں کو بھی کہ آپ سے بھی وہ متنفر ہو رہے ہیں اور اس فیملی سے بھی متنفر ہو رہے ہیں۔ وہ بیوی چچی جو آپ کو کھانا ڈال ڈال کر دیتی تھی، جن کے ہاتھ سے آپ کھانا کھا رہی تھی مریم کی شادی پر، اس کے ولیمے پر، اور وہ دوست شاہدہ جس کے وارے نیارے نہیں جاننے سے ہٹتی تھی مریم، آج ان کے ساتھ آپ کی کیا ایسی دشمنی ہو گئی کہ وہ آپ کو اپنی ویڈیو میں دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اس کو روک لیں آپ، اس کو، ہمیں بھی غصہ آتا ہے، ہم بھی عزت والے ہیں، وہ آپ سے کیوں ڈائریکٹ بات نہیں کرے، کیوں آپ لوگوں کی خاندانی لڑائی اس طرح یوٹیوب پہ لڑی جا رہی ہے؟ وہ بیوی چچی جو آپ کو کھانا ڈال ڈال کر دیتی تھی، جن کے ہاتھ سے آپ کھانا کھا رہی تھی مریم کی شادی پر، اس کے ولیمے پر، اور وہ دوست شاہدہ جس کے وارے نیارے نہیں جاننے سے ہٹتی تھی مریم، آج ان کے ساتھ آپ کی کیا ایسی دشمنی ہو گئی کہ وہ آپ کو اپنی ویڈیو میں دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اس کو روک لیں آپ، اس کو، ہمیں بھی غصہ آتا ہے، ہم بھی عزت والے ہیں، وہ آپ سے کیوں ڈائریکٹ بات نہیں کرے، کیوں آپ لوگوں کی خاندانی لڑائی اس طرح یوٹیوب پہ لڑی جا رہی ہے؟ عائشہ آپ کو بڑا غرور ہے، کچن ود آمنہ ایک برانڈ ہے، ہوگا، لیکن اب آمنہ کا ہی نام بدنام ہو رہا ہے، کچن ود آمنہ کے نام سے آپ کی پوری فیملی پر سوال اٹھایا جا رہا ہے، آپ لوگوں کی عزت نیلام ہو رہی ہے، اور سلام ہے اس فیملی کے بھائیوں کو، مردوں کو، میر بھائی کو، ان کے ماموں کو، جنہوں نے اپنا فیملی چینلز تو بنائے ہوئے ہیں، ڈیلی اس پر آ رہے ہیں، لیکن ان کی جو عزت کی دھجیاں اتر رہی ہیں، ان کی فیملی کی خواتین کی، اس پر کوئی آ کر نہ ان کی فیملی کو سمجھا رہا ہے اور نہ ہی اس کو کلیئر کر رہا ہے۔ مریم کا جو حال ہے وہ بول رہا ہے، اس کی حلیے سے پتہ چل رہا ہے کہ اس کی ذہنی کیا حالت ہے، اور اس کے ارد گرد والوں کا سارا قصور ہے، نہیں کہ مریم کا اپنا قصور نہیں، مریم کا بھی قصور ہوگا، وہ اس نے جلد بازی کی، اس کو غصہ آ گیا، یا جو بھی معاملات ہوئے اس پہ اس نے بے صبری کا مظاہرہ کیا، لیکن جب وہ اپنے گھر آئی تو گھر میں بڑوں کا فرض تھا کہ وہ اس کو سمجھا بجھا کر اس کے مسئلے کو بڑھنے سے پہلے روکتے اور اس کو واپس بھیجتے، اور بالکل اسی طرح حسن بھائی کی فیملی کی طرف سے ان کے چاچو نے جو قدم اٹھائے، جس طرح مریم کے ایک ایشو کو وہ یوٹیوب کی ویڈیو بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے رہے، اس نے جلتی میں آگ کو بڑھاتے ہوئے تیل کا کام کیا۔ میاں بیوی کی آپس کی بڑی سے بڑی لڑائی بھی ختم ہو جاتی ہے اگر باہر والے اس کو بڑھانے کا کام نہ کریں، باہر والے اس کو کم کرنے کا، اس کو ختم کرنے کا رول ادا کریں، اور ان دونوں کو بٹھا کر سمجھائیں کہ وہ اب ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزاریں، کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کرتے ہوئے نکاح کیا ہے، یہ کوئی عام مذاق کی بات نہیں ہے۔ لیکن دونوں فیملیز کی طرف سے ایک دوسرے کو جلانے، ایک دوسرے پر طنز کے تیر چلانے کے ولاگز ہمیں دکھائے گئے۔ مریم کو ادھر سے خوش کیا جا رہا ہے، اسے مالز گھمائے جا رہے ہیں، اسے برگرز کھلائے جا رہے ہیں، اور ادھر حسن بھائی برگر کھا رہے ہیں ڈیلی کے ڈیلی۔ انتہائی غیر سنجیدگی سے اس مسئلے کو حل کرتی ہوئی نظر آئی ہے یہ فیملی، اور جس کے نتیجے میں طلاق کی بات ہمیں سننے کو مل رہی ہے۔ آپ کو آج کا ریویو کیسا لگا آپ ضرور بتائیے گا کمنٹس کر کے، لائکس کر کے، اور اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب دا چینل۔ اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھا کیجیے۔ اللہ حافظ۔